गुज़श्ता 10 सालों में भारत में जो मोदी सरकार है वो किस तरह से कोशिश कर रही है कि पाकिस्तान को दुनिया में अकेला कर दिया जाए, और पाकिस्तान ने किस तरह से उनके जो मोदी सरकार के जो प्लान्स थे, गोल्स थे, उन्हें उड़ा कर हमने यानी भारत ने पूरी दुनिया में पाकिस्तान को तनहा कर दिया और पाकिस्तान की बात अब सुनने वाला है कोई नहीं, और हम पाकिस्तान को तनहा करने की ये पॉलिसी जारी रखेंगे। गुज़श्ता कम से कम 20 से 22 वर्षों में उनका रवैया ये हो गया था इंडिया का कि वो तो अब यानी दुनिया के बाकी ममालिक को भी जाके ये कहते थे कि हमें पाकिस्तान के साथ ब्रैकेट मत किया। यानी इंडिया जो है वो पाकिस्तान के साथ किसी भी तरह ब्रैकेट नहीं होता, तो आप पाकिस्तान को अगर आपने रिकग्नाइज करने के लिए रीजन में किसी मुल्क के साथ जोड़ना तो अफगानिस्तान के साथ जोड़ लिया करें, भारत के साथ उसका कोई मुकाबला नहीं बनता। ये रवैया था। अल जजीरा नेटवर्क की एक बहुत दिलचस्प रिपोर्ट अभी सामने आई है जिसमें जायजा लिया गया है कि गुज़श्ता 10 सालों में भारत में जो मोदी सरकार है वो किस तरह से कोशिश कर रही है कि पाकिस्तान को दुनिया में अकेला कर दिया जाए, और 10 साल में कितनी बुरी तरह से ये पॉलिसी उनकी नाकाम हुई है, और पाकिस्तान ने किस तरह से उनके जो मोदी सरकार के जो प्लान्स थे, गोल्स थे, उन्हें उड़ा के रख दिया। अल जजीरा में ये रिपोर्ट जो शाया हुई है बताती है कि सितंबर 2016 में भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने केराला में एक जलसे से खिताब करते हुए पाकिस्तान के लीडर्स का मतलब है कहकर बकायदा कि पाकिस्तान के लीडर्स को मैं कहना चाहता हूं कि हमने यानी भारत ने पूरी दुनिया में पाकिस्तान को तनहा कर दिया और पाकिस्तान की बात अब सुनने वाला है कोई नहीं, और हम पाकिस्तान को तनहा करने की ये पॉलिसी जारी रखेंगे और हम पाकिस्तान का दुनिया में कोई दोस्त नहीं छोड़ेंगे। इस तरह के सितंबर 2016 में केराला में भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने इस बात के दावे किए थे। अच्छा, इस बात को उन्होंने कभी छुपाया भी नहीं। अगर आप तारीख के और सियासत के तालिब इल्म हैं तो अच्छी तरह जानते हैं कि गुज़श्ता कम से कम 20 से 22 वर्षों में उनका रवैया ये हो गया था इंडिया का कि वो तो अब यानी दुनिया के बाकी ममालिक को भी जाके ये कहते थे कि हमें पाकिस्तान के साथ ब्रैकेट मत किया करें, हमें पाकिस्तान हमें उस रीजन में अलहदा से ट्रीट करें, पाकिस्तान का ये छोटे मुल्क हैं इनका हमारे साथ। ये वही दौर है जब जॉर्ज बुश के दौर में एक नई इस्तिलाह सामने आई थी, एफ पाक, यानी अफगानिस्तान और पाकिस्तान। ये जो इस्तिलाह सामने आई थी इसके पीछे भी भारतीय सफारतकारी और उनका असरार था कि हमें इंडिया पाक का ये जो है ये जो टर्म है इससे निकालें। यानी इंडिया जो है वो पाकिस्तान के साथ किसी भी तरह ब्रैकेट नहीं होता, तो आप पाकिस्तान को अगर आपने रिकग्नाइज करने के लिए रीजन में किसी मुल्क के साथ जोड़ना तो अफगानिस्तान के साथ जोड़ लिया करें, भारत के साथ उसका कोई मुकाबला नहीं बनता। ये रवैया था। इतना ही अपने आप को बुलंद समझने लगे थे कि पाकिस्तान की हैसियत कुछ नहीं है। अब आप देखिए कि हुआ क्या। सितंबर 2016 में नरेंद्र मोदी का ये चैलेंज, उसके बाद मुस्तकिल उनकी पूरी की पूरी कोशिश, दुनिया भर में उनकी सरमायाकारी, उनकी सफारतकारी और उनकी सारी सॉफ्ट पावर, और दूसरी जानिब पाकिस्तान ज़ाहिर है सच्चाई के अलावा और हमारे पास और हक के अलावा कुछ भी नहीं था। लेकिन हमने देखा कि पिछले 10 सालों में अब ये रिपोर्ट कह रही है, और इसमें जो ये इजहार ख्याल है, माइकल कूगलमैन एक बहुत मशहूर सहाफ़ी हैं, उनका भी कमेंट इसमें शामिल है, जिसमें वो ये कह रहे हैं कि इंडिया की ये 10 साल कोशिश जो है ये आज की दुनिया हम देखकर आसानी से कह सकते हैं कि बैकफायर कर गई है। इंडिया कहीं भी कामयाब नहीं हुआ पाकिस्तान को तनहा करने में। पाकिस्तान आज चीन के भी हद से ज्यादा करीब है, अमेरिका में भी उसकी इज्जत है, ईरान में भी उसकी इज्जत है, सऊदी अरब के भी वो करीब है। तो ये तो एक ऐसी यूनिक पोजीशन है दुनिया में किसी और मुल्क को हासिल ही नहीं है। तो ये इंडिया की सारी पॉलिसी बैकफायर कर गई है। इंडिया आज कहां खड़ा है, ये बिल्कुल ठीक कहा उन्होंने। इससे आगे चलें कि अरब दुनिया में, अरब इसराइल कॉन्फ्लिक्ट में इंडिया जिस तरह इसराइल के साथ अब खड़ा हुआ है गजा पर, ये 7 अक्टूबर के बाद जो गजा इसराइल पर जो अटैक हुआ 7 अक्टूबर का, उसके बाद रिटेलिएशन में जो इसराइल ने गजा में किया, और उसके बाद इसराइल ने बढ़ के जो ईरान के साथ जब अटैक करने की बारी आई, तो उससे पहले नरेंद्र मोदी ने इंडिया को इसराइल के साथ इस कदर ब्रैकेट कर दिया है कि इससे पहले इंडिया की तारीख में भी इसराइल के करीब कभी इस तरह से नहीं रहा जितना इस दफा हुआ। लेकिन उसका नतीजा इंडिया को क्या मिला? पूरी दुनिया में कोई मुल्क भारत की बात सुनने को तैयार नहीं है कि पहलगाम में को पाकिस्तान का कोई ताल्लुक था। कोई दहशतगर्दी का प्रूफ, कोई सबूत अभी तक पाकिस्तान पर जो वो इल्जाम लगाते हैं दहशतगर्दी का, कोई सबूत वो सामने नहीं ला सके। किसी मुल्क को वो अपना हमख्याल नहीं बना सके। जिस पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के साथ वो जंग लड़ते हैं, बुरी तरह से हारते हैं, और उसके बाद उस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के खिलाफ प्रोपेगेंडा करते हैं, उसी फील्ड आसिम मुनीर की तारीफें अमरीकी सदर करता है, ईरान भी करता है, चीन भी करता है और सऊदी अरब भी करता है। वही व्हाइट हाउस
جہاں پہ بھارت یہ کوشش کرتا ہے کہ پاکستان کا داخلہ بند ہو جائے، امریکہ میں کم سے کم پاکستانیوں کا اثر و رسوخ جو ہے وہ کم سے کم ہو اور امریکہ پاکستان سے دور ہو جائے، بھارت کی کوشش یہ تھی. وہی وائٹ ہاؤس امریکہ کی تاریخ میں پہلی مرتبہ یعنی فیلڈ مارشل عاصم منیر کو اس وقت لنچ میں بلاتا ہے جب وہ صرف آرمی چیف تھے، لیکن بلاتا ہے، تاریخ بناتا ہے. وہی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ پاکستان کے وزیر اعظم کو یعنی تعریفیں کرتے تھکتا نہیں ہے، اور فیلڈ مارشل کو وہ مائی فیورٹ فیلڈ مارشل کہتا ہے. 30 سے زیادہ اوکیزنز پر وہ یہ کریڈٹ لے چکا ہے کہ انڈیا پاکستان جو بھارت ہے وہ جنگ میں نے بند کرائی. 50 سے زیادہ مرتبہ وہ جہازوں کا حوالہ دے چکا ہے کہ پاکستان نے انڈیا کے زیادہ جہاز گرائے ہیں، کبھی 7 کبھی 9 کبھی 6، اور مستقل وہ کریڈٹ بھی لیتا ہے، جائز طور پہ لیتا ہے کہ جنگ اس سے بند کروائی تھی. ورنہ کیونکہ بھارت گیا تھا، امریکہ کے پاس بھارت گیا تھا کہ پاکستان کو روکیں، اسی لیے ڈونلڈ ٹرمپ شکریہ ادا کر رہا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کو شکریہ ادا کرنے کی کیا، وہ شکریہ اس لیے پاکستان کا ادا کر رہا ہے اور پاکستان ٹرمپ کا شکریہ ادا کر رہا ہے کیونکہ بھارت گیا تھا ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس، امریکی صدر نے پاکستان سے درخواست کی تھی، جس کے بعد وہ ٹویٹ ہوا تھا کہ یہ جنگ بندی جو 2025 مئی والی ہے، اس کے بعد سیز فائر ہوا تھا انڈیا پاکستان کا، جس پر ظاہر ہے کہ وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو اگر پاکستان کے وزیر اعظم کریڈٹ دیتے ہیں کہ آپ کی وجہ سے ملینز آف لوگوں کی جانیں بچ گئی تو وہ ٹھیک ہے، کیونکہ وہ 2 نیوکلیئر طاقتوں کے درمیان اگر جنگ ہوتی تو ناقابل بیان، ناقابل تصور تباہی ہو سکتی تھی. تو یہ بنیادی طور پہ ہمارے سامنے ایک یہ الجزیرہ کی بڑی مثبت رپورٹ ہے، اور یہ بتاتی ہے کہ مذہبی انتہا پسندی، جنونی، جھوٹے، رنگ باز لوگ یہ لوگوں کو بیوقوف بنا کے سوشل میڈیا پر ٹیمیں بنا کر لوگوں کو چکر دے کر، دھوکہ دے کر، میڈیا خرید کر پورے بھارت کا ایک میڈیا کی انہوں نے شکل بدل دی ہے، صحافت کو انہوں نے ختم کر دیا بھارت میں. تو یہ پیسے اور سرمایہ کی طاقت اور یہ تمام ڈنڈے کی طاقت لے کر آپ یعنی بھارت کے اندر تو کس طرح کا آپ حکومت کا نظام چلانے میں کامیاب ہیں، لیکن دنیا میں آپ کی بات سننے کو تیار کوئی نہیں ہے. نہ تو پاکستان کے اوپر جو آپ کے دہشت گردی کے الزام ہیں، نہ تو دنیا میں انہیں کو سنجیدگی سے لیتا ہے، اور جو آپ کی خواہش ہے کہ پاکستان دنیا میں اکیلا ہو جائے، وہ پاکستان دنیا میں آج اہم ترین سفارتی کردار نبھا رہا ہے. یعنی وہ جنگ جس پر پوری دنیا کا مستقبل ہے، معاشی مستقبل جڑا ہوا ہے، وہ جس نے جاپان سے لے کے کینیڈا تک سب کو پریشان کیا ہوا ہے، وہ جنگ جو یورپ، افریقہ، ایشیا ہر جگہ زیر بحث ہے، ہر گھر کا بجٹ اس جنگ سے متاثر براہ راست ہو سکتا ہے، ہوا ہے، ہو چکا ہے. اس جنگ میں جو بنیادی کردار ہے وہ پاکستان ادا کر رہا ہے بٹوین ایران اینڈ یونائٹڈ اسٹیٹس. تو یہ پاکستان کی ویلیو ہے. بھارت کہاں ہے؟ تو اسرائیل کا دوست بن کے چلا گیا تھا نا. اب قسمت دیکھیں نریندر مودی کی کہ اسرائیل کا دوست بن کے اس نے جو آؤٹ سٹینڈنگ اسرائیلی وزیر اعظم کے ساتھ جا کے یہ کھڑا ہوا ہے ایران پر حملے سے پہلے، اس کے بعد آدھی سے زیادہ دنیا اسرائیل کی مخالف ہو چکی ہے. دنیا میں سب سے زیادہ شدید نفرت جس ملک سے کی جاتی ہے وہ اسرائیل ہے. امریکہ میں کبھی اس سے پہلے اسرائیل اتنا بدنام نہیں ہوا جتنا آج ہے. یورپ میں جتنا کنٹروورشل آج ہے اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا. تو یہ جو انتہا پسند رنگ باز ہیں، وہ نریندر مودی ہو یا وہ بینجامن بی نتن یاہو ہو اسرائیل کے وزیر اعظم کا، جھوٹ کے اوپر جو لوگ اقتدار میں آتے ہیں اور اصل میں وہ لوگ انسانی تعصبات سے کھیلتے ہیں، نفرتوں سے کھیلتے ہیں، نسل پہ کھیلتے ہیں، مذہب پہ کھیلتے ہیں، یہ تمام گھٹیا حرکتیں کرتے ہیں. ان گھٹیا حرکتوں سے زیادہ چند دن وہ ڈرامہ اپنا قائم رکھنے میں کامیاب ہو بھی جائیں تو یہ لانگ ٹرم نہیں ہوتا. تو بھارت کی جو عالمی تنہائی ہے اس وقت اور جو ان کی پوزیشن ہے، وہ ظاہر ہے کہ وہاں بڑی شدت سے محسوس کی جاتی ہے. نریندر مودی اس حقیقت کو کب تک بھارتی عوام سے چھپائے گا کہ اس نے بھارت کو پوری دنیا میں اکیلا کر دیا اور پاکستان بلا مبالغہ حیرت انگیز کامیابی حاصل کر چکا ہے، خاص طور پہ پچھلے 10 سالوں میں، اور خاص طور پہ کہنا چاہیے پچھلے یہ مئی 2025 کی جنگ کے بعد. یہ تو پاکستان کو ایسا اعزاز کبھی نصیب ہی نہیں ہوا. سو بھارت، وہ نریندر مودی ہو یا کوئی اور ہو، انہیں یہ سوچنا پڑے گا کہ پاکستان کے ساتھ الزام تراشی دشمنی کر کے انہیں کچھ نہیں ملے گا. بیٹھ کر بات ہوگی، اور وہ زور زبردستی دھونس سے نہیں ہو سکتی. برابری کی سطح پہ عزت احترام سے بات ہوگی، عدل اور انصاف کے تقاضوں کو سامنے رکھ کے بات ہوگی. تو پھر اس کے بعد کشمیر سمیت تمام مسائل کا حل ڈھونڈا جا سکتا ہے، جو اس خطے کے لیے، تمام انسانوں کے لیے بہت مبارک خبر ہوگی.